बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, वेरी वार्म वेलकम टू BBC 11 हेडलाइन न्यूज़। नाज़रीन, ब्रेव टारगेट की एक और एपिसोड के साथ सरदार अमीन खान जतोई आपकी खिदमत में हाजिर है। नाज़रीन, जैसे कि आपको पता है कि पिछले 2-3 दिन से मुसलसल कुछ ऐसी चीज़ें रूनमा हो रही हैं जिसमें पाक अफवाज को और सियासतदान जो है मुसलसल निशाना बनाया जा रहा है। और इस हवाले से जो मीडिया कैंपेन्स है बहुत सारे चैनल्स की और बहुत सारे सोशल मीडिया पर भी इस हवाले से काफ़ी ज़्यादा चीज़ें चल रही हैं। तो इन सारी जो सूरत हाल इस तरह बन चुकी है, और ख़ास तौर पे मियां नवाज शरीफ की तकरीर के बाद और उनके जो लगाए जाने वाले इल्ज़ामात हैं उसके बाद ये ज़रूरत पैदा होती है कि इस हवाले से कौन सा ऐसा अवामिल है, कौन सी ऐसी चीज़ है जिस वजह से ये ज़्यादा तेज़ी के साथ ये चीज़ें जो हैं फैलना शुरू होगी। आज इस हवाले से खसूसी तौर पर हमने मदऊ किया है मेजर तस्सीर इकराम राना साहब को। कैसे मेजर साहब, ठीक ठाक है आप? जी अल्हम्दुलिल्लाह, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मेजर साहब, सबसे पहले ये बताइएगा कि जब से ये मियां नवाज शरीफ की तकरीर हुई है और ख़ास तौर पर उन्होंने बाकायदा तौर पर नाम लेके इसमें जो बराह रास्त बलूचिस्तान की हुकूमत को गिराने में मुलव्वस करार दिया है, जो हमारे साबका जो मेजर जनरल थे आसिम बाजवा साहब, उनका नाम लेके उन्होंने कैटेगोरिकली इस हवाले से उन्होंने बात की है। तो क्या समझते हैं आप कि इस तरह से किसी सियासतदान का जो कि 3 दफ़ा वज़ीर आज़म रह चुका हो, इस तरह कहना मुनासिब है क्या, या वो बिल्कुल हक पे हैं, या कौन सा ऐसा पहलू है जिस वजह से ये ज़्यादा तेज़ी के साथ ये चीज़ें डिस्कस होना शुरू होगी? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सरदार साहब, बड़ी अच्छी और कीमती बात आपने, मेरा ख्याल है आज के मौजू के हिसाब से मैं कहूँगा कि आज के दिन के लिहाज से ये बड़ा एक इंतहाई अहम मौजू है। मैं कोई भी बात करने से पहले मैं आपको थोड़ा सा तारीख़ी पस मंज़र पाकिस्तान का बताना चाहूँगा। पाकिस्तान जब से मार्ज़ वजूद में आया है, या जब तहरीक पाकिस्तान भी चल रही थी, तो कायद आज़म को भी लगभग इसी किस्म के हालात से दो चार होना पड़ा। तब ऑपोजिशन हिंदू थी और आपकी कांग्रेस थी। आज उन्हीं हिंदुओं की परवरदा या उनके जो लगाए हुए पौधे हैं, आज वो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ बात कर रहे हैं। मैं हरगिज़ सियासत के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, मैं जमहूरियत के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, ना ही फ़ौज कभी जमहूरियत के ख़िलाफ़ रही है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में एक लगातार ऐसा निज़ाम चलता रहा है जिसके पीछे हमारे दुश्मन के हाथ बहुत मजबूती से और बड़े ताकत के साथ इस पे असरअंदाज होते रहे। पाकिस्तान फ़ौज दरअसल इस छोटे से मुल्क में, जब ये बड़ा था, जब हम 2 हिस्से थे, मशरक़ी और मगरबी पाकिस्तान, तब हम दुनिया के सबसे बड़े इस्लामी ममालिक में शामिल होते थे। आज भी हम छठा बड़ा मुल्क है अल्हम्दुलिल्लाह। लेकिन इस वक्त हमारे मुल्की हालात जो है वो हम चारों तरफ से दुश्मन से घिरे हुए हैं। हमारा दुश्मन नज़रियाती भी है, हमारा दुश्मन जो है वो हथियार के साथ भी है, दहशतगर्द भी हमारा दुश्मन है, और हमारे हमसाए भी हमारे दुश्मन है। ऐसे मुल्क में जहाँ पे इतने दुश्मनों का घेराव हो, वहाँ पे एक ही कुव्वत जो है वो स्ट्रॉन्ग होती है, और वो हमेशा फ़ौज होती है। और फ़ौज क्योंकि एक बड़ा मुनज़्ज़म इदारा है, एक बड़ा सिस्टमेटिकली चलने वाला इदारा है, अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क की सियासत हमेशा एक कशमकश का शिकार रही, या ये समझिए कि उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई खलल ऐसा ज़रूर रहा जिसकी वजह से मुल्क की हालात जो हैं वो सियासतदान कंट्रोल नहीं कर सके। अब लामहला अगर आप ये समझते हैं कि एक घर है, घर में अगर सारे घर वाले जो हैं वो घर को चलाने में नाकाम हो जाए या घर के हालात को ख़राब कर रहे हो, तो घर के सरबराह को कुछ ना कुछ करना पड़ता है। तो अच्छा, आप क्या समझते हैं कि फ़ौज घर का सरबराह है? जी बिल्कुल। मैं इस वक्त जो मौजूदा हालात है, जब 5th जनरेशन वॉर चल रही है और दुश्मन के जिस किस्म के नरगे में हम फंसे हुए हैं, इस वक्त फ़ौज यकीनी तौर पे एक सरबराह की हैसियत रखती है। फ़ौज उस वक्त अमल दखल फ़ौज का आता है जब फ़ौज ये देखती है कि सियासतदानों के हाथ से बात निकल रही है, जब मुल्क हमारा जो है वो कमज़ोरी की तरफ जाता है, जब हमारा मुल्क जो है उसमें ख़राबियाँ बढ़नी शुरू होती हैं, और वो सियासत की नाकामी की वजह से होती है। इस वक्त तक की जो सियासत पाकिस्तान में देखी गई है, मैं अयूब खान के दौर के बाद से शुरू करता हूँ। जब भुट्टो साहब तशरीफ़ लाए तो उन्होंने भी अपनी ज़ात को आगे कर लिया। मैं भुट्टो को कभी करप्ट पॉलिटिशियन नहीं कहता। करप्शन के लिहाज से अगर बात करूं तो मैं कभी नहीं कहूँगा कि भुट्टो जो था वो एक करप्ट लीडर था, लेकिन उसने अपनी ज़ातियात को तरजीह दी। वो फिर एक तरह से वो भी डिक्टेटर बन के जमहूरियत करना चाहता था। अनफॉर्चुनेटली जो कुछ हुआ, मैं उसके ऊपर बहस नहीं करना चाहता,
दावत दी गई, बाकायदा ऐसे हालात क्रिएट किए गए कि फिर मार्शल लॉ लगा। अयूब खान के मार्शल लॉ को मैं इसलिए मार्शल लॉ नहीं कहता कि वो बाकायदा एक आइन ना होने की वजह से एक ऐसा माहौल क्रिएट हुआ जिसमें सियासतदान खुद शामिल थे उसमें, और वो पुष्पनाई कर रहे थे उस वक्त, फौज की भी सपोर्ट कर रहे थे कि आप मार्शल लॉ लगाएं, और फिर अयूब खान ने आपको डिलीवर करके दिखाया। आज हम जहाँ खड़े हैं तो उसका 90% अगर हम घूम के वापस देखें तो वो सारा अयूब खान का मरहूम मिन्नत है। और अगर भुट्टो साहब उस वक्त लेकिन असल में जैसा मेरा स्पेसिफाइड क्वेश्चन जो है वो है कि जो मियां नवाज शरीफ ने इल्ज़ाम लगाया कि सीधा सीधा कि जी मेरी बलूचिस्तान हुकूमत गिराई गई, बलूचिस्तान हुकूमत गिराने में मेजर जनरल रिटायर्ड आसिम सलीम बाजवा बराह रास्त मुलव्वस थे। इस सारी सिनेरियो में एक मुल्क का 3 दफ़ा आपने कहा कि जी जो है ये परवरदा, अगर ये हिंदुओं के परवरदा थे तो ये 3 दफ़ा फिर वज़ीर आज़म कैसे बने, इनको क्यों बनने दिया गया? दरअसल मैं वही लेके मैं बात को उधर ही आ रहा था। बहरहाल आपकी बात को मैं फोकस करते हुए बात करूंगा कि देखिए, आप अभी तक आपने अल्ताफ़ हुसैन साहब की सियासत देखी और जो तकरीर नवाज शरीफ साहब ने फरमाई उसको अगर आप कंपेयर करें गुज़श्ता तकरीर जो अल्ताफ़ हुसैन साहब फरमाते थे, मेरा ख्याल है अगर आपको उसमें कोई ज़्यादा फ़र्क नज़र आए तो फिर आप मुझे चैलेंज कर सकते हैं। आसिम बाजवा साहब के ख़िलाफ़ जो सारी बात दरअसल सी पैक के हवाले से है, वो सी पैक को लेके इतनी मजबूती से आगे बढ़ रहे हैं कि वो इन सब लोगों के लिए ख़तरा साबित हो रहे हैं। बार बार ये कहा जाता है कि हुकूमत जो है वो नाकाम हो रही है, हुकूमत ने अभी तक डिलीवर नहीं किया। डिलीवरेंस कैसे होगी? डिलीवरेंस तब होगी जब इकॉनमी स्टेबलाइज होगी। जब तक इकॉनमी स्टेबलाइज नहीं होगी उस वक्त तक डिलीवर कुछ नहीं हो सकता। आप खाली जेब से आलू टमाटर नहीं खरीद सकते तो आप सड़कें कहाँ से बनाएंगे, आप मुल्क को तरक्की कहाँ से देंगे? सही कह रहे हैं। इस वक्त हालात ये हैं कि आसिम बाजवा साहब अपनी पूरी तजर्बे के साथ, अपने पूरी कुव्वत और होश हवास के साथ पूरा फोकस किए हुए हैं सी पैक की जल्द अज जल्द कंप्लीशन के ऊपर। उनके खिलाफ बात करना मेरा ख्याल है कि बच्चे को भी समझ आती है कि वो क्यों ऐसा कहा जा रहा है। नवाज शरीफ साहब बाहर बैठे हुए हैं, तशरीफ रखे हुए हैं, बाहर पाकिस्तान आने का वो नाम नहीं ले रहे। लेकिन मेजर साहब यहाँ पे वो नून लीग ये भी तो कहती है कि इस सी पैक को शुरू हमने किया था, अगर हमारे बगैर सी पैक चल सकता है तो मेजर आसिम बाजवा जो रिटायर्ड जनरल हैं उनकी गैर मौजूदगी में भी चल सकता है। जो इल्ज़ामात वो कहते वो लगे हैं उन पर, तो उनको आके वो सामना करें और उस हवाले से अपना जो है जो उनके ऊपर इल्ज़ामात लगे उसको क्लियर करें और दोबारा से फिर आ जाए। तो नून लीग का असल बयानिया तो ये है, तो वो ये इल्ज़ामात या इस चीज़ों से हट के अगर हम देखें तो मेरे ख्याल में कहाँ तक आप समझते हैं कि ये नून लीग सही जा रही है? नून लीग का तो आपस में स्टांस भी अगर देखें तो यही है कि अगर इल्ज़ाम लगता है तो उसको हट जाना चाहिए। तो ये क्या कहेंगे इस हवाले से आप? बात सादी सी है और कोई ज़्यादा इसमें साइंस, रॉकेट साइंस नहीं है। आसिम बाजवा के खिलाफ जितने भी इल्ज़ामात थे वो ऑलमोस्ट क्लियर हो चुके हुए हैं। मेरा नहीं ख्याल कि कोई ऐसा इल्ज़ाम बाकी रह गया कि जिसको वो दोबारा से उछाल सके। इल्ज़ाम लगाने वाले कौन थे वो भी आप जानते हैं। इल्ज़ामात को रद्द कर दिया गया, वो आपके सामने रद्द हुए सारे, और आज वो अपनी जगह पे फिर कायम दायम है। चीज़ें लीडरशिप के साथ चलती हैं। लीडरशिप जो है वो मजबूत हो तो दुनिया का हर निज़ाम कामयाबी से चलता है। आज अगर आसिम बाजवा सी पैक को लेकर सही तरीके से चल रहा है तो सारी दुश्मनी उसी के साथ होनी है। और मैं बार बार इस चीज़ को रिपीट नहीं करना चाहता कि इन लोगों के पीछे हाथ किसका है। नवाज शरीफ की तकरीर को सबसे ज़्यादा पज़ीराई कहाँ से मिली? आप लोगों ने पूरा मीडिया देखा है, आपने इंडियन मीडिया भी देख लिया। तो अगर आपको अभी बात समझ नहीं आती तो मेरा ख्याल है मेरा इस पे मजीद मुंह खोलना जो है वो कुछ जायज़ बनता नहीं। ये मेजर साहब एक बात माननी पड़ेगी कि मेजर जनरल आसिम बाजवा की एक ग्रेटनेस तो एक इसको मैं दादे तहसीन दूंगा कि उन्होंने बाकायदा तौर पर सामने आते हुए कहा कि मैं अपने आप को इस चीज़ से मुस्तफ़ी होता हूँ। लेकिन वज़ीर आज़म ने चूँकि उनको वज़ीर आज़म मुतमिन थे तो उन्होंने उनको काम जारी रखने का कहा। तो ये एक बात माननी पड़ेगी कि वो पहले जर्नैल हैं जिन्होंने कहा कि अगर मुझ पर इल्ज़ामात लगे तो मैं इस्तीफ़ा दे देता हूँ। तो ये चीज़ एक मानने वाली बात है। अच्छा, आगे बढ़ते प्रोग्राम में मेरे साथ ये बताइएगा कि ये अब जैसे मरियम नवाज बाहर सियासत कर रही हैं, जैसे आज के भी उनके कल के बयान उठा के देख लें तो वो GHQ को बराह रास्त मलाइन कर रही हैं। तो क्या इस हवाले से कोई ऐसे कवानीन या कोई ऐसी चीज़ें, या तो फिर ये है कि फ़ौज जो है इस चीज़ को बाकायदा तौर पर आके संभाले सारी चीज़ों, जिस तरह के आप कह रहे हैं कि फ़ौज एक सरबराह है,
تو ان سیاستدانوں کو پھر کیوں اجازت دی جاتی ہے کہ ملک میں اس طرح کی افراتفری پھیلائیں, اس طرح کی ایسی باتیں کریں تاکہ عوام جو ہے اس سے آپ کو پتہ بددل ہوتی ہے, اور عوام جو ایک احساس محرومی بھی بڑھتا ہے اور ساتھ ساتھ ایک جو ہے پارٹیشن بھی ہوتی ہے, عوام جو ہے وہ سیپریٹ ہو جاتی ہے, کچھ لوگ ادھر ہو جاتے ہیں, کچھ لوگ ادھر ہو جاتے ہیں. تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے پھر فوج کو کوئی کردار تو ادا کرنا چاہیے تاکہ بطور قوم ہم تقسیم نہ ہوں. سردار صاحب, سب سے اہم بات یہ ہے کہ جنرل باجوہ نے جس دن چارج سنبھالا تھا انہوں نے یہ کہا تھا کہ میں جمہوریت کو پروان چڑھانے کے لیے آیا ہوں, ہم جمہوریت کے عمل میں مداخلت نہیں کریں گے, اور انہوں نے اپنے اس وعدے کو ابھی تک نبھایا ہے. بے شک صحیح کہہ رہے ہیں. اگر آج کی اپوزیشن بول رہی ہے تو اس میں ایک بات تو بالکل واضح ہے کہ فوج جو ہے وہ جمہوریت کے پروسیس کو ڈی ریل نہیں ہونے دے رہی. اگر اپوزیشن بول رہی ہے تو اپوزیشن کو فوج کا شکریہ ادا کرنا چاہیے اور اس سسٹم کا شکریہ ادا کرنا چاہیے کہ وہ آج باوجود اپنی کرپشن کے, باوجود اتنے الزامات کے, وہ پھر بھی کھڑے ہو کے بول رہے ہیں اور ان کے اس بولنے پر کوئی پابندی نہیں لگائی جا رہی. یہ میرا خیال ہے کہ ایک بہت بڑا سائن ہے, ایک بہت بڑا سگنل ہے ان تمام لوگوں کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ فوج جو ہے وہ حکومتی یا سیاسی معاملات میں مداخلت کر رہی ہے. اور کل بالکل کلیئر لفظوں میں جنرل باجوہ صاحب نے حکومت کو بھی بتا دیا ہے اور اپوزیشن کو بھی بتا دیا ہے کہ ہم کسی صورت میں بھی جو حکومتی یا جمہوری معاملات ہیں اس میں ہم کسی سیاسی معاملات میں کوئی مداخلت نہیں کریں گے. اور میرا خیال ہے یہ ایک ایسا کلیئر سگنل ہے جس کو اگر قوم بھی سمجھ لے اور یہ اپوزیشن بھی سمجھ لے اور حکومت بھی سمجھ لے تو میرا خیال ہے کہ تمام معاملات خود بخود حل ہو جاتے ہیں اور بات واضح ہو جاتی ہے کہ فوج کا براہ راست کسی قسم کا کوئی انٹرفیرنس نہیں ہے اس پورے سسٹم کو ڈی ریل یا اس کو چڑھانے یا اٹھانے یا بٹھانے میں. لیکن میں سب دیکھیں یہ پھر جیسے کہ آپ کو پتہ ہے پچھلے دنوں ایک قومی اسمبلی میں ایک بل پیش کیا گیا, لیکن اس بل کا کوئی جسے کہتے ہیں کہ کوئی پھر والی وارث نہیں بنا کہ فوج کے خلاف کوئی بھی ہرزہ سرائی یا کوئی بھی کس طرح کے ان کو ڈی فیم کرنے کی کوشش کی, اس کے حوالے سے کچھ رولز لائے جا رہے تھے. تو یہ پھر کون ہے جو اس چیز کو روک دیتا ہے؟ کیونکہ دیکھیں اگر آپ اپنی فورس کو ہی ڈی مورلائز کرنا شروع کر دیں گے یا فورس کے حوالے سے آپ باقاعدہ طور پہ کمپین لانچ کر دیں گے جیسے کہ مختلف سیاسی پارٹیاں کر رہی ہیں, تو ان کو پھر اس چیز کی اجازت تو نہیں دینی چاہیے نا کہ بھئی آپ اپنا مرضی سے جو مرضی کہتے رہیں, آپ اپنی فوج کو رگیتے رہیں, اپنے سیکیورٹی کے اداروں کو برا بھلا کہتے رہیں اور ان کے جو لوگ ہیں ان کے اوپر براہ راست الزامات لگتے رہیں یا لگاتے رہیں. تو ان چیزوں کو روکنے کے لیے کوئی سد باب کے لیے کوئی چیز تو ہونی چاہیے نا. آپ کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ جی سردار صاحب, بنیادی طور پر جو فوج کا جو اپنا اس وقت موقف ہے, فوج نہ تو ڈیفینسو پہ ہے نہ اوفینسو پہ ہے. فوج اپنے آپ کو بالکل کمپوز حالت میں رکھے ہوئے ہے اور فوج دیکھ رہی ہے کہ یہ جو عمل اس وقت جمہوری آگے ایک تسلسل سے چل رہا ہے, اس میں اگر اپوزیشن کو بولنے کی اجازت دی جا رہی ہے, حکومت کو بولنے کی اجازت دی جا رہی ہے یا جو بھی معاملات چل رہے ہیں, فوج اپنے آپ کو اس پورے پروسیس سے دور رکھے ہوئے اور وہ یہ چاہ رہی ہے کہ جو جمہوریت کا پروسیس ہے وہ اپنے ایک نیچرل طریقے سے پنپ کے آ گیا ہے. یہی ایک جمہوریت کی خوبصورتی ہوتی ہے کہ آپ جب اب نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب آپس میں ایک دوسرے کو گالیاں دے رہے ہوتے تھے تب بھی تو جمہوریت تھی, آج بھی جمہوریت ہے. آج وہ سارے مل کے عمران خان کو گالیاں دے رہے ہیں, عمران خان صاحب ان کو گالیاں دیتے ہیں, لیکن فوج بہرحال اپنی جگہ پہ بالکل ایک نیوٹرل انداز اختیار کیے ہوئے اور ان کا جو سٹانس ہے وہ اب بھی وہی ہے کہ ہم جمہوریت کو کسی صورت میں اپنی مداخلت سے یا کسی قسم کی مداخلت سے ہم خراب نہیں ہونے دیں گے, بلکہ اس کو اپنے ایک قدرتی طریقے سے یا جس پروسیس سے وہ گزر رہی ہے اس کو میچور ہونے دیں گے. لیکن میری صاحب ایک چیز اور بھی آ جاتی ہے کہ جو بہت ساری اپوزیشن کا یہ کلیم ہے, بلکہ وہ الزامات ڈائریکٹ دیتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ نیب کی کارروائیاں جو ہیں صرف اپوزیشن کے خلاف ہوتی ہیں اور یہ پیچھے کروانے والے بھی وہ بھی اسی تانے بانے کو سیکورٹی ایجنسیز کے ساتھ جوڑنے کی کوشش کرتے ہیں اور ان کا کوشش ہوتی ہے کسی طرح سے فوج کو ہی ملائن کیا جائے کہ یہ ساری کارروائیاں جو نیب کر رہا ہے اور جو نیب حکومت کے کسی کارکن کی یا کسی وزیر کی کرپشن نیب کو نظر نہیں آتی. اب دیکھیں جیسے وہ مثال دیتے ہیں کہ مولانا فضل الرحمان نے تقریر کی, آگے اے پی سی کروائی, تو ان کو بھی جو ہے نیب جو کے پی کے ہے اس نے نوٹس بھیج دیا کہ آپ پیش ہوں. تو یہ ساری صورتحال میں نیب کے اوپر بھی الزامات جب لگتے ہیں تو اس میں بھی سیاستدان یہی کہتے ہیں کہ یہ پیچھے سے کروایا جا رہا ہے. میرا خیال ہے کہ اگر قانون کی بات کی جائے یا آئین کی بات کی جائے تو قانون کے راستے میں نہ تو حکومت حائل ہے نہ فوج حائل ہے, نہ فوج ڈکٹیٹ کر رہی ہے نہ سپریم کورٹ کو نہ نیب کو نہ حکومت کو فوج ڈکٹیٹ کر رہی ہے, بلکہ یہ ایک نیچرل پروسیس ہے جو چل رہا ہے
اور جتنی کرپشن ہوئی ہے وہ عوام کے سامنے ہے. میں اکثر یہ بات کرتا ہوں کہ میرے ملک کے 98% لوگ اس بات کو سمجھتے ہیں, صرف 2% لوگ ایسے ہیں جو شاید پولوٹڈ مائنڈ کے ساتھ اس بات کو سمجھتے ہیں. نیب کسی کو ایسے بلا وجہ نہیں اٹھا کے لے جاتی یا کسی کو بلا وجہ ٹارگٹ نہیں کرتی, بلکہ یہ سارا کا سارا ایک پروسیس ہے جو قانون کے دائرے میں رہ کر کیا جا رہا ہے. یہ الزام تراشی, چور ہمیشہ اپنے آپ کو کبھی چور نہیں کہتا, بالکل. تو اگر چور اپنے آپ کو چور نہیں کہتا تو پھر اس کا مطلب یہ ہرگز نہیں ہے کہ جو قانون ہے وہ غلط ہے, چور صحیح ہے. تو جو لوگ پکڑے گئے ہیں ان کے خلاف بھی کیسز ہیں اور وہ پروو کیے جا رہے ہیں, جو پروو ہو چکے ہیں وہ بھی, جہاں پہ ڈس پروو ہوا وہاں پہ نیب کو دھچکے بھی لگے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ نیب جو ہے وہ ہر طرف سے کامیاب جا رہی ہے. نیب کی بہت ساری ناکامیاں ہیں, سپریم کورٹ کی بہت ساری کامیابی ہیں, عدلیہ کی بہت ساری ناکامیاں ہیں. اس کے پیچھے کیا عوامل ہے؟ کیا وہ حکومت کروا رہی ہے یا فوج کروا رہی ہے؟ ہرگز ایسا نہیں ہے. یا کیا وہ اپوزیشن کے کہنے پہ کر رہے ہیں؟ ہرگز ایسا نہیں ہے. یہ تو ایک پروسیجرل چیزیں ہیں جن کو پروسیجر کے مطابق ہی ڈیل کیا جانا چاہیے. اچھا, پروگرام کے آخر میں میرے صاحب, عمران خان صاحب پچھلے 2 سالوں میں ڈیلیور جسے کہتے ہیں عمومی رائے دیکھی جائے اس لحاظ سے نہیں کر پائے جس لحاظ سے انہوں نے دعوے وعدے وعید کیے تھے. انہوں نے نہ تو انصاف کا نظام فراہم کیا, نہ پولیسنگ کے سسٹم کو ٹھیک کیا, نہ یہاں پہ اکانومی کی صورتحال وہ بد سے بدتر ہے. اشاریہ ہمارے دیکھیں تو وہ بالکل نیگیٹو میں جا رہے ہیں. تو بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ عمران خان صاحب جو ہے ابھی ان 2 سالوں میں ڈیلیور نہیں کر پائے. تو کیا سمجھتے ہیں وہ, تو جب بات کرتے ہیں وہ کہتے ہیں ہم فوج اور جو حکومت ہے وہ ایک پیج پہ ہے. تو یہ ایک پیج جو ہے, آپ نہیں سمجھتے کہ ایک پیج ختم ہو جائے گا جب اگر عوام کی حالت جو ہے مسلسل خراب رہے گی؟ جیسے کہ آپ نے اپنے بات میں کہا کہ فوج جب اپنے ملک کو خرابی کی طرف دیکھتی ہے یا کمزوری کی طرف جاتا ہوا دیکھتی ہے یا لوگوں کی حالت خراب ہوتے ہوئے دیکھتی ہے تو فوج نہیں چپ رہ سکتی. تو اس سارے معاملے میں فوج کیوں کر خاموش ہے, جبکہ آپ کے سامنے ایک ایسا بیان بھی آیا تھا جب ہماری اکانومی گر رہی تھی تو میاں نواز شریف کے دور حکومت میں یہ کہا گیا تھا کہ جو فوج ہے اس چیز کو اچھی نظر سے نہیں دیکھ رہی, ہماری معیشت جو گر رہی ہے. تو اب جو معیشت گر رہی ہے اس حوالے سے فوج کیوں خاموش ہے, کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ پہلی بات تو جو آپ نے جو پہلی بات کی میں پہلے اس کا جواب دوں کہ حکومت ابھی تک ناکام کیوں ہے. تو میں اس معاملے میں صرف ایک چھوٹا سا کہاوت پہلے بولوں گا, اس کے بعد آپ کو بتاؤں گا. وہ کہتے ہیں جدی کوٹھی وچ دانے تو کملے بھی سیانے. بے شک ایوری تھنگ ریوالوز اراؤنڈ اکانومی, ہر چیز معیشت کے گرد گھومتی ہے. جیسے شروع میں نے کہا کہ اگر آپ کی جیب میں پیسے ہیں تو آپ ٹماٹر اور آلو خرید سکتے ہیں, اگر آپ کے پاس وہ نہیں ہے تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. اس پچھلے دور میں 30-40 سال کا جو ایک عرصہ گزرا, ہماری اکانومی کہاں سے کہاں چلی گئی ہے آپ کے سامنے ہے. ابھی تک ہم پچھلے قرضوں کی قسطیں اتار رہے ہیں. ڈیولپمنٹ کہاں سے آئے گی؟ یہ آپ کے فیصل آباد میں کشمیر پل کا انڈر پاس بن رہا ہے, کتنے سال ہو گئے اس کو؟ ابھی تک بالکل ابھی تک وہ انکمپلیٹ ہے. کیوں ہے؟ پیسہ ہوگا تو چیز بنے گی نا جی. جہاں تک بات ہے پیسہ, اب لوٹ مار تو ہم کرنے سے رہے, اب ہم وہ نہیں کر سکتے جو اس سے پہلے لوگوں نے کیا. بلا وجہ بہت سارا قرضہ لے کے پچھلے قرضے کو بھی اور بڑھا لیا جائے. اس وقت قوم کو اپنی حکومت کے ساتھ تعاون کرنا ہوگا. ہمیں اس معاشی بحران سے گزرنے کے لیے اس دلدل کو, اس سمندر کو, اس صحرا کو عبور کرنا ہے. اور جب تک عوام اور حکومت ایک پیج پہ ہو کے یہ کام نہیں کرے گی, ہمیں یہ دھچکے برداشت کرنے پڑیں گے. کبھی قومیں بغیر دھچکے لگائے, بغیر ایک دفعہ گرے ہوئے اٹھ کے کھڑی نہیں ہوتی. جب قومیں گرتی ہیں تو طاقتور قومیں کھڑی ہوتی ہیں. لیکن پھر اتنے لمبے وعدے نہیں کرنے چاہیے تھے نا, اتنے جس طرح یہ عمران خان صاحب نے, یہ اس کی مس کیلکولیشن تھی. میں اس کے اوپر بالکل ایگری کرتا ہوں. یہ عمران خان کی مس کیلکولیشن تھی. اس کا یہ خیال تھا کہ وہ شاید اس کو سنبھال لے گا, لیکن اس کو اندر خانے جو کچھ ہو گیا ہو چکا تھا, اس کو اندازہ نہیں تھا کہ یہاں پہ کیا کیا چیزیں گروی رکھ دی گئی ہیں. آپ کی موٹر وے, آپ کے شاہراہیں, آپ کے ریڈیو پاکستان, آپ کے پی ٹی وی, سب کچھ تو گروی پڑا ہوا. کون سی ایسی چیز ہے جو آپ نے گروی نہیں رکھی ہوئی؟ ہم تو ابھی ان کو چھڑوانے میں مصروف ہیں. عمران خان کے لیے سب سے بڑا چیلنج اس وقت ہے کہ پچھلے قرضے اتارے جائیں, ان کو کلیئر کیا جائے اور ایک ایسا ماحول کریٹ کیا. اسی لیے تو سی پیک کو بڑھنے نہیں دیا جا رہا. سی پیک کی مضبوطی اور سی پیک کی جلد از جلد تکمیل ہی بنیادی طور پہ ہماری اکانومی کا سہارا ہے. اگر سی پیک اپنے پاؤں پہ جلد از جلد کھڑا ہوگا تو عمران خان بھی اور پاکستان بھی بہت جلد اپنے پاؤں پہ کھڑے ہو جائیں گے.
फौज का इकोनॉमी को बिल्ड करने में कोई किरदार नहीं है। नहीं है, बेशक सही। फौज कहाँ से करेगी? फौज के पास कौन से ऐसे वो मिलें लगी हुई हैं, फौज के पास ऐसे कौन से दरख्त लगे? लेकिन ये तो बेजी साहब है ना कि अगर मुल्क इकोनॉमी कमजोर होती है तो फौज का तो रिएक्शन पहले आ जाता था, अब क्यों नहीं आ रहा? ये मेरा एक सवाल है। इस दफ़ा फौज की पेंशन आपने देखा ना, फौज की तनख्वाहें बढ़ी है ना पेंशन बढ़ी है। मैं खुद पेंशनदार आदमी हूँ, मेरी पेंशन नहीं बढ़ी। अगर इस साल हम उस पेंशन के बगैर बढ़े के बगैर गुजारा कर रहे हैं तो इसका मतलब है कि इन्फ्लेशन का इफेक्ट हम पे भी हो रहा है। लेकिन हम इसलिए नहीं रो रहे कि हमें मालूम है कि कल का जो मुस्तकबिल आने वाला जो कल है वो बहुत ताबनाक है। अभी इतने थोड़े से अरसे में 2 साल में तो सरदार साहब मैं अपने घर का निज़ाम नहीं सीधा कर सकता। आप एक मुल्क के निज़ाम को सीधा करने की बात कर रहे हैं। इमरान खान को क्रेडिट दें, फौज को क्रेडिट दें, इस हुकूमत को क्रेडिट दें कि बावजूद इतने लॉसेस के, बावजूद इतने सेटबैक्स के वो आगे बढ़ रहे हैं, और बावजूद इतनी सख्त अपोजिशन के और इतनी ज़्यादा 5th जनरेशन वॉर के जो धचके हैं उनके बावजूद अगर ये लोग आगे बढ़ रहे हैं तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है। और मैं समझता हूँ कि अगर आप जैसे मीडिया के लोग इसको एक पॉजिटिव तरीके से प्रमोट करेंगे, हम हर वक्त गालियां देने की एक आदत को छोड़ दें, हर वक्त चीज़ों को क्रिटिसाइज करने की आदत छोड़ दें, तो मेरा ख्याल है कि खास तौर पे फौज को अपना काम करने दें। फौज आपका दिफा कर रही है, आप सुख की नींद सो रहे हैं। मेरे बच्चे हर रोज शहादतें दे रहे हैं, हर रोज गिर रहे हैं वहाँ पे, और ये थोड़ी बात नहीं है। आपके बेटे हैं, आपकी औलाद है, आपकी कौम के बच्चे हैं, ये आपके दिफा के लिए वहाँ लड़ रहे हैं, उनको अपना काम करने दें। फौज अपना काम करना चाहती है। फौज चाहती है कि सिर्फ आपके दिफा के लिए खड़ी रहे, आपकी मजबूती के लिए खड़ी है। फौज को इर्द गिर्द के मामलात में मेरा ख्याल है दखल अंदाजी करवाना या उनको इसमें मुलव्वस करना बजाय खुद ज्यादती है। बेशक से करें। फौज को अपना काम करने दें। जनरल बाजवा साहब अपनी डॉक्ट्राइन के मुताबिक ठीक चल रहे हैं, दुश्मन उनसे घबराया हुआ है। आपका दुश्मन जो है वो बाजवा डॉक्ट्राइन या बाजवा साहब के नाम से थर थर कांपता है, फौज के नाम से थर थर कांपता है। तो इससे बड़ी और क्या कामयाबी आप चाहते हैं? फौज और क्या करे? इतने बड़े दुश्मन को, हर तरफ से घिरे हुए मुल्क को, दुश्मनों से घिरे हुए मुल्क को वो संभाल के बैठे हैं। ये बहुत बड़ी बात है। बहुत बड़ी बात। नाज़रीन, जैसे कि आप सुन रहे थे कि मेजर तासीर इकराम राना साहब जो है इस हवाले से बहुत सारा जो उनका जो बात है बिल्कुल ये हक बजाने भी है कि इस हुकूमत को भी टाइम देना चाहिए, और ये बकिया जो 3 साल है ये देखना चाहिए कि इमरान खान साहब कैसे डिलीवर करते हैं और किस तरह से इस मुल्क की इकॉनमी को बेहतर करते हैं। और जो फौज के हवाले से उनसे आज बड़े ही तलख हमने सवाल किए, वो सिर्फ इस वजह से थे कि बहुत सारी चीज़ें, बहुत सारे रूमर्स जो हैं मियां नवाज शरीफ की तकरीर के बाद फैले हुए थे। तो इनका सद्दे बाब के लिए हुकूमत या फौज या दूसरे इदारे क्या सोच रहे हैं, तो इन चीज़ों को डिस्कस करना भी ज़रूरी था। तो बाकी इंशाल्लाह ताला हम भी इसको देख रहे हैं, और ये मैं एज ए मीडिया पर्सन मेरी भी एक ज़ाती ख्वाहिश है कि इमरान खान साहब अपने 5 साल मुकम्मल करें, ताकि उनके पास किसी किस्म का गिला शिकवा या कोई ऐसी चीज़ ना बचे कि मुझे हुकूमत नहीं करने दी गई या हुकूमत जो है मेरी राह में रोड़े अटकाए गए। तो हम उम्मीद करते हैं कि अगले 3 सालों में अवाम का जो हालत ज़ार है या मैशत जो है हमारे मुल्क की बेहतर होगी, और हमारा मुल्क जो है दिफाई निज़ाम से जिस तरह ताकतवर है, तो हमारी कौम जो है इसमें तो कोई शक नहीं है कि पूरी कौम फौज की पुष्ट पर खड़ी है, और फौज के शाना बशाना हर तरह के काम के लिए, हर तरह की कार्रवाई के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार है। तो अगले प्रोग्राम तक के लिए सरदार अमीन खान जतोई को दीजिए इजाज़त। पाकिस्तान जिंदाबाद।